नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। 8 रुकू हो चुके हैं। अब हम इससे आगे चल रहे हैं। आयत नंबर है 72 से, आयत नंबर 72 72 से हम शुरू कर रहे हैं। व इज़ कतलतुम नफ्सन फद्दरातुम फ़ीहा वल्लाहु मुख़रिजुम मा कुंतुम तक्तुमून। और जब कत्ल किया तुमने एक जान को तो फिर झगड़ा किया तुमने उसमें, और अल्लाह ताला निकालने वाला उस चीज़ को जो तुम छुपाते हो। अब बनी इसराइल को मुखातब किया अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम के ज़रिए कि वो जो आदमी को कत्ल किया था तो फिर उसमें झगड़ा किया, कोई एक ने कत्ल किया और बाकी उसके साथ कुछ साजिश में मुलव्वस थे, क्योंकि वो मालदार था तो माल का सारा झगड़ा था। तो उसने शोर मचाया कि भाई मेरे भाई को किसी ने कत्ल कर दिया, तो अब झगड़ा पड़ गया आपस में। तो अल्लाह ताला उस जो उन्होंने छुप कर कत्ल किया उसको ज़ाहिर फरमा दिया अल्लाह ने, और अल्लाह ताला जिसको चाहे वो ज़ाहिर फरमाता है। अल्लाह के सामने सब कुछ है, कुछ उससे छुपा हुआ नहीं है। तो झगड़ा किया वल्लाह, और अल्लाह ताला मुखरिजुम मा कुंतुम निकालने वाला है उससे जो वो छुपाते थे। फिर इस वक़्त फिर अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम के ज़रिए उनको गाय ज़िबा करने का हुक्म दिया। उसकी हिकमतें थी, रब की हिकमतें हैं। गाय उधर वो कत्ल हुआ, उधर गाय ज़िबा करने का हुक्म दिया। फिर उन्होंने वो सवाल करते गए, फिर जवाब बनते गए। उधर गाँव में एक बच्चे के पास गाय थी और किसी के पास ऐसी कोई गाय नहीं थी, घर में गुर्बत थी, माँ की दवाएं थी उसके साथ। तो बिल आखिर वो गाय को बेचने के लिए गुर्बत की वजह से घर से निकला, तो उसकी गाय जो है उन लोगों ने ख़रीद ली सब लोग, क्योंकि चाह रहे थे उनको वैसी गाय मिले जिस तरह से उन्होंने डिमांड की थी। तो अब वो गाय उस बच्चे के ही पास थी, वो शहर में आया लेकर बेचने के लिए। तो गाय पे जब नज़र पड़ी तो वो गाय उस बच्चे से उन लोगों ने ख़रीद ली, और उसकी कीमत इतनी बड़ी कि उसकी खाल में सोने के सिक्के भरकर उस बच्चे को दिए गए। तो ये इनाम मिला उसको, अपनी माँ की खिदमत का सिला मिला। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि फिर उन्होंने जब कत्ल किया तो झगड़ा किया, तो जब झगड़ा किया उन्होंने तो अल्लाह ताला निकालने वाला है। तो अब क्या किया कि फिर फरमाया कि गाय ज़िबा कर दी। अब इतनी खूबसूरत गाय थी, देख कर खुश भी होते थे, उनका ज़िबा करने को दिल नहीं करता था। फिर ज़िबा कर ली। तो जब ज़िबा की तो अल्लाह ताला निकालता है जो कुछ वो छुपाते हैं। ये कौम ने छुपाया तो क्या कैसे निकाला? फ़कुल नदरिबुहु बिबादिहा कज़ालिका युहिल्लाहुल मौता व युरीकुम व आयातिही लअल्लकुम ताक़िलून। फिर हमने कहा, यानी अल्लाह ने फरमाया अपने नबी से, हमने कहा जमा का सीगा कि जब अल्लाह ताला फरमाता है हमने कहा तो उसमें अल्लाह और अल्लाह का नबी शामिल होते हैं, जमा का सीगा इसीलिए लगाया जाता है। फिर हमने कहा अदरिबुहु, मारो उसको, बिबादिहा, उसके बाज पर। यानी फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि गाय जो ज़िबा की है इसके गोश्त का एक टुकड़ा लेकर उस लाश पर मारा जाए जो बंदा कत्ल किया गया है, जिसका कातिल नहीं मिल रहा, उसकी लाश अभी पड़ी है, फैसला नहीं हुआ। अब गाय का फैसला हो गया, गाय ज़िबा हो गई है। अब गाय के गोश्त का एक टुकड़ा उस लाश पर फेंक दिया जाए। जब गाय के गोश्त का एक टुकड़ा उस लाश पर फेंक दिया, कज़ालिका युहिल्लाहुल मौता, इसी तरह ज़िंदा करता है अल्लाह ताला मुर्दों को, वायुरीकुम, और दिखाता है तुमको, आयाती ही अपनी निशानियाँ, लअल्लकुम, ताकि तुम ताक़िलून, अक्ल करो। जब गोश्त का टुकड़ा फेंका तो वो आदमी ज़िंदा हो गया। वो ज़िंदा होके उठ के बैठ के उसने गवाही दी कि ये जो शोर मचा रहा है मेरा अजीज़, मेरा भाई, इसी ने मुझे कत्ल किया है, इसने मुझे कत्ल किया। ये गवाही दे के वो फिर मर गया। तो अल्लाह ताला ने मुर्दे को ज़िंदा करके दिखाया ताकि तुम निशानियाँ पकड़ो, अक्ल करो। ए लोगो, तुम्हें अक्ल आनी चाहिए कि रब कादिर है कि जब तुम नहीं थे तो तुम्हें पैदा किया, अब तुम्हें पैदा किया, फिर तुम्हें मौत देगा, फिर मौत देगा, फिर ज़िंदा करेगा, और जब चाहे तो इस दुनिया में मौत दे के दोबारा भी ज़िंदा का, वो कादिर है, वो करीम है, वो ज़िंदा से मुर्दा, मुर्दा से ज़िंदा को पैदा करता है। तो इस तरह उस बंदे को ज़िंदा किया गया। और इसमें हिकमत थी कि उन्होंने कहा मूसा अलैहिस्सलाम हमारा भाई कत्ल हो गया है। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह ने फरमाया कि कुर्बानी करो। तो वो कहने लगे इसका कोई ताल्लुक़ बनता है हमारे सवाल से, लेकिन अल्लाह की हिकमतें थी, बिल आखिर उस कत्ल का मामला हल हो गया और वो आदमी ज़िंदा होके उसने खुद बता दिया कि इसी ने मुझको
قتل کیا ہے۔ قربانی اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، اسی لیے قربانی ہر پیغمبر نے دی ہے، ہر پیغمبر کے دور میں قربانی ہوئی ہے۔ اور قربانی دینا، اسی لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا قربانی دینا ضروری ہے، اور یہ عمل اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ کچھ قربانیاں واجب ہو جاتی ہیں، کچھ محبت میں دی جاتی ہیں، تو قربانی بہرحال دینی چاہیے۔ اور جب قربانی کے اور بھی بہت سا مفہوم ہے، قربانی وقت کی بھی ہے، قربانی مال کی بھی ہے، قربانی جان کی بھی ہے، اور ایک قربانی اللہ کی راہ میں جانور ذبح کرنے کی بھی ہے۔ اور یہ جو اللہ کی راہ میں جانور ذبح کرتے ہیں، یہ سال میں جو 3 دن آتے ہیں عید الاضحیٰ کے، اس دنوں میں جب قربانی کی جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ کے نبی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ان 3 دنوں میں رب تعالیٰ کو کوئی عمل اس سے زیادہ محبوب نہیں ہے کہ اللہ کی راہ میں اللہ کے حلال کردہ جانوروں کا خون بہایا جائے۔ تو اللہ کی راہ میں اللہ کے جانوروں کو ذبح کرنا، قربان کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے۔ ان دنوں میں قربانی کے لیے یہ ضمناً بات آ گئی کہ اکثر لوگ کہتے ہیں جی چلیں ٹھیک ہے، ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں، ہم یہ کسی غریب کی مدد کر دیتے ہیں، کسی کی شادی کرا دیتے ہیں۔ نہیں، یہ سب کام اپنی جگہ یہ کریں، یہ سال پورا ہو سکتے ہیں، لیکن قربانی کے وہ 3 ہی دن ہیں، ان 3 دنوں میں اللہ کی راہ میں جانور کا ذبح کرنا ہی اللہ کو زیادہ پسند ہے۔ اور جس پر قربانی واجب ہے، جو صاحب استطاعت ہے، وہ قربانی کرے۔ اور اس کے لیے مسئلہ یہاں پہ آ گیا کہ قربانی کے لیے یہ ہے کہ تعین کرنا ضروری ہے، اور جو صاحب استطاعت ہے اس پر قربانی واجب ہے۔ اب یہ نہیں کہ ایک سال ایک نے دی، دوسرے سال دوسرے نے دی، یا میں نے اس کو پچھلے سال دی، ایسا نہیں ہے۔ جب تک وہ مال اس کے پاس ہے، وہ صاحب استطاعت ہے، قربانی اسی کی ہوگی۔ اور یہ بھی نہیں ہے کہ وہ کہے کہ میں کمائی بندے کی اپنی ہے اور وہ قربانی کسی اور کی طرف سے دے رہا ہے۔ کسی اور کی طرف سے دینے کے لیے پہلے وہ اپنا واجب ادا کرے گا، پھر کسی اور کی طرف سے۔ اگر اتنے مال ہے کہ سب کی دے سکے، کسی اور کی بھی دے، اپنی بھی دے، تو وہ پھر بہتر ہے، لیکن پہلے اس کے جس کے ذمہ واجب ہے وہ ادا کرے گا۔ تو قربانی ایک ایسا عمل ہے، اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے میں ہمیں صحیح معنوں میں ان مسائل کو سمجھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ خواتین کہہ دیتی ہیں بھئی ہمارے ہاں بچہ پیدا ہوا ہے تو پیار میں، محبت میں اس دفعہ ہم بچے کی قربانی، یعنی بچے کے نام پہ قربانی کریں گے، تو وہ جو گھر کا مالک ہے، جو صاحب نصاب ہے، وہ اپنی قربانی نہیں دیتا، وہ کہہ دیتا ہے جی بچہ پیدا ہوا ہے بچے کی دے دیتے ہیں۔ یا زیادہ تر میں نے یہ دیکھا ہے کہ مرد کہہ دیتے ہیں ہم اپنی امی کے نام پہ قربانی کریں گے۔ بھئی امی کے نام پہ قربانی آپ ضرور کریں، لیکن پہلے اپنا واجب ادا کریں۔ جو بندہ کمائی کر رہا ہے یا اس کے پاس پیسہ ہے، اتنا مال جمع ہے جتنا زکوٰۃ کا نصاب بنتا ہے، زکوٰۃ پر تو 1 سال گزرنا شرط ہے، لیکن قربانی کے لیے سال گزرنا شرط نہیں۔ اگر ایک دن آج پیسے آئے ہیں، عید کے دن آئے ہیں، تو آپ کو قربانی اسی وقت آپ پر واجب ہو جائے گی۔ تو اس لیے اگر کوئی ماں کی قربانی ماں کی طرف سے کرنا چاہتا ہے تو وہ ضرور کرے، لیکن وہ کب کرے؟ پہلے اپنا ادا کرے، تو پھر وہ 2 قربانیاں کرے۔ اگر اس کا مال اس کے پاس ہے، اپنی بھی کرے اور ماں کی بھی کرے، کیونکہ ماں کی قربانی یا بچے کی قربانی یا کسی دوسرے کی طرف سے قربانی وہ تو نفل ہوگی، تو اس کی اپنی قربانی اس پر واجب ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ اپنے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آگے ہم کریں گے۔ تھوڑا سا ہی میں نے کیا، اللہ تعالیٰ سے دعا اللہ عمل کی توفیق دے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔